Hello, Assalamu alaikum, beautiful student. You guys are most welcome to my channel HH Economics. आज की इस वीडियो में हम ज़कात और उशर के बारे में पढ़ेंगे और उसके अलावा सिग्निफिकेशन ऑफ ज़कात भी पढ़ेंगे। ठीक है, तो ज़कात को पढ़ने से पहले हम ये जो ज़कात की आपको स्क्रीन पे थ्योरी नज़र आती है इसे थोड़ा पढ़ लेते हैं इंग्लिश में। उसके बाद मैं आपको इससे पूरा उर्दू में एक्सप्लेन करूँगा और आप चाहें तो ये एग्ज़ाम्स में भी लिख सकते हैं। जो भी मेरी स्क्रीन पे जो लिखा हुआ होता है वो एक्चुअली मेरे खुद के नोट्स ही होते हैं। ठीक है, इसी के साथ वीडियो शुरू करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। ज़कात इज़ द फाइनेंशियल वर्शिप ऑफ अ मुसलमान which has been imposed on every able Muslim so that his wealth may be purified after giving the rights of Allah and His believers. The important aim of zakat is to narrow down the inequalities of distribution of wealth and, and avoiding poverty in the community. Zakat is due at the end of one financial period under some conditions. That is, we have to give 2.5% of our year storage amount. If it is more than the value of 25 tolas of gold or 25 dollars of silver, which person is called sabe nisab, such. The rate for the animals like goat, horses, cows and camels is also fixed. यानी वो सिर्फ प्रॉपर्टी तोला सोना और सिल्वर पर ही लागू नहीं होती है ज़कात, बल्कि अगर आपके पास एनिमल्स हैं उनके ऊपर भी आपको ज़कात देनी पड़ेगी। ठीक है, चलिए अब शुरू से थोड़ा समझते हैं इसे उर्दू में कि सबको पता है कि ज़कात जो है एक मुसलमान पर इम्पोस्ट होती है, यानी एक मुसलमान को उसे देना होता है ताकि वो अपनी जो उसने कमाई की है, उसकी जो प्रॉपर्टी है, उसके पास जो माल है उसे प्योरीफाइड कर सके, यानी उसे हलाल कर सके। ठीक है, लेकिन ज़कात का सिर्फ यही एम नहीं है, और भी बहुत सारे हैं। अब ज़कात का जो इम्पोर्टेंट एम है जिस पे ये जो ज़कात के तौर तरीके या ये है कि जो इनइक्वलिटी ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन आ जाती है वेल्थ में, यानी जो अमीर है वो और अमीर होते जाता है और जो गरीब और गरीब होते जाता है, वो ज़कात ख़त्म कर देती है और ज़कात अवॉइड करती है पॉवर्टी से। अब ज़कात जो है ना वो एक फ़र्ज़ी इबादत है जो कि हर पर्सन साब निसाब पर्सन, यानी कि जो उसे इतनी हैसियत रखता हो, जिसके पास इतना माल मिलता हो, या तो उसके पास 2.5% से ज़्यादा स्टोरेज हो, यानी उसने इस पैसे से ज़्यादा पैसा उसके पास जमा पड़ा हो, या तो फिर उसके पास 7.5 तोला सोना होना चाहिए, या तो फिर 52 तोलास ऑफ गोल्ड सिल्वर होना चाहिए। तो वो पर्सन को साब निसाब कहा जाता है और उससे वो अमाउंट गरीबों को देनी होती है। ठीक है, चलिए अभी नेक्स्ट उशर पर आ जाते हैं। इससे भी हम पहले ज़कात की तरह उसकी थ्योरी पढ़ेंगे जिसे आप अपनी एग्ज़ाम्स में भी लिख सकते हो। ये एक तरह से ये जो स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है आपको थ्योरी, ये एक तरह से नोट्स हैं जो कि मैंने खुद लिखे हैं। ठीक है, चलिए अभी इन्हें पढ़ते हैं। द ज़कात on fruits and agriculture produce in the form of ushur. It is compulsory reduction from the agriculture produce at the time of the harvest. It is also a religious duty for Muslim. The rate of ushur is 1/10 for barani lands and 1/20 for irrigated land. The amount received as ushur is used for the welfare of the poor and the needy persons. अभी उशर भी एक तरह से ज़कात की एक समझ लें काइंड है जो कि हर फार्मर को अदा करनी होती है एट द टाइम ऑफ हार्वेस्ट, यानी जब उसकी फसल ग्रो हो जाती है और उसको जब वो काटता है और सेल करता है तो उस वक्त उसको उशर की अमाउंट भी भरनी पड़ती है और ये एक रिलीजियस ड्यूटी है। अभी उशर के कुछ रेट्स इस तरह होते हैं कि 1/10 यानी बरानी लैंड यानी जो वेल इरीगेटेड ना हो, जो कि ऐसे ही उनको 1/10 भरनी पड़ती है, और जो कि वेल इरीगेटेड लैंड हो उनको 1/20 उशर भरना पड़ता है। और ये उशर जाता है वेलफेयर ऑफ द पुअर, उन स्टेट्स के पास जो कि पुअरों को सहूलत फराहम करते हैं। ठीक है, चलिए अभी नेक्स्ट सिग्निफिकेशन ऑफ ज़कात। सिग्निफिकेशंस यानी फ़ायदे, ज़कात के क्या क्या फ़ायदे होते हैं। ठीक है, अब पहले
پہلا تو سب سے پہلا فائدہ یہ ہے کہ زکوٰۃ نیرو ڈاؤن کرتی ہے انکم آف ویلتھ بٹوین دا ریچ اینڈ دا پور. ٹھیک ہے. دوسرا جیسا کہ ماڈرن اکنامکس نے کہا ہے کہ ہارڈرنگ از ویری ہارمفل فار، یعنی کہ پیسہ جمع کرنا ہے، پیسہ کو روکے رکھنا، اسے آگے سرکولیشن میں مارکیٹ میں اس کو سرکولیٹ نہ کرنا یا اس کو اسپینڈ نہ کرنا بہت ہی نقصان دہ ہو سکتا ہے اکنامکس کے لیے، کیونکہ اس سے غریب اور زیادہ غریب ہو سکتے ہیں اور اس کا ان لوگوں کے لیونگ اسٹینڈرڈ پر افیکٹ پڑ سکتا ہے. اور اس کے علاوہ وہ لوگ پھر اگر امیر ہی سارے پیسہ اپنے پاس جمع کرتے جائیں گے اور وہ پیسہ سرکولیٹ نہ ہوگا تو ظاہر سی بات ہے وہ پیسہ غریبوں تک نہ پہنچ پائے گا یا دوسرے لوگوں تک نہ پہنچ پائے گا، جس کی وجہ سے ملک میں پورٹی بڑھے گی. ٹھیک ہے. اب اس کا تھرڈ پوائنٹ، ایک طرح سے زکوٰۃ ڈسکوریج کرتی ہے لو فار ویلتھ کے لیے. ٹھیک ہے. اور یہ آلسو ان لوگوں کو روکتی ہے، ظاہر سی بات ہے اگر پور کو زکوٰۃ مل سکتی ہے، غریب انسان کو اگر زکوٰۃ سے مل گئی ان کی تھوڑی فائنینشیل ہیلپ ہو سکتی ہے، جس کی وجہ سے وہ کرپشن نہ کریں گے، نہ ہی ڈکیتی کریں گے، نہ جیب کاٹیں گے دوسرے لوگوں کا یا پاکٹ ماریں گے. ٹھیک ہے. تو ایک طرح سے ان لوگوں کی فائنینشیل ہیلپ پرووائڈ ہو جاتی ہے زکوٰۃ کی بدولت. اوکے. چوتھا پوائنٹ، ظاہر سی بات ہے زکوٰۃ اسٹیبلش دا لیسن دیٹ ہیومینٹی از مور ویلیویبل دین ویلتھ. ایک انسان کی ویلیو آج کل آپ لوگ دیکھ ہی رہے ہوگے کہ ویلتھ کی ویلیو آج کل زیادہ ہو گئی ہے انسان سے. ٹھیک ہے. وہ اس لیے کیونکہ دوسرے ملک میں لوگ پیسے پر زیادہ مرتے ہیں. واٹ ایور. آخری اور مین پوائنٹ کہ جو اسٹارونگ پیپل ہوتے ہیں، جو نیڈی ہوتے ہیں، زکوٰۃ ان کی ضرورت پوری کرتی ہے اور جس کی وجہ سے ان کو کرائمز نہیں کرنے پڑتے ہیں. ٹھیک ہے. تو آج کی ویڈیو یہاں پر اینڈ ہے، اور ویڈیو کے آخری میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ یہ جو آپ جس نوٹ سے میں نے آپ کو سمجھایا ہے وہ اگر آپ ویڈیو روک کے یا آپ اپنے فون پہ دیکھ رہے ہو تو آپ ویڈیو روک کے بھلے دیکھ لو، یا اگر آپ کمپیوٹر پہ ہو تو نیچے ڈسکرپشن میں ایک لنک ہوگی، اگر آپ اس پہ جاؤ گے تو آپ کو پورے یہ جو میں نے 3 کوشچن لکھے جو آپ دیکھ رہے ہو اسکرین پر وہ آپ ڈائریکٹ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہو اپنے کمپیوٹر میں اگر اس لنک پہ آپ کلک کرتے ہو. ٹھیک ہے. آخری میں پلیز مجھے ایک شیئر، لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولنا. ٹھیک ہے. چلیں پھر آئی ول سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو. اللہ حافظ.